नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, आज कोबलेंस आने का इत्तफ़ाक हुआ है और इसका ये बड़ा ही खूबसूरत पुरसुकून एक वो मकाम देखने का इत्तफ़ाक हुआ कि हम बहुत बुलंदी के ऊपर हैं और नीचे कोबलेंस और उसके सारे के सारे नज़ारे जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। तो मैं यहाँ पर अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक हदीस मुबारक अर्ज़ करना चाहता हूँ। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कलिमताने खफीफताने अलल लिसाने सकीलताने फिल मिज़ाने हबीबताने इलर रहमान सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, दो छोटे छोटे कलीमे हैं, जो दो छोटे छोटे कलिमात हैं जो जुबान से बड़ी जल्दी अदा हो जाते हैं, लेकिन सकीलताने फिल मिज़ाने, जब उसको नामा अमाल में रखा जाता है तो वो बहुत ही भारी हैं। उनका अजर और सवाब रब ताला बहुत ज्यादा अता करता है। हबीबताने इलर रहमाने, और अल्लाह ताला को ये दो कलमे बड़े ही पसंद हैं। कौन से? सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, कि हम अल्लाह ताला की पाकी बयान करें, उसकी तस्बीह बयान करें, क्योंकि उसकी तस्बीह बयान करना उसको बड़ा ही पसंद है। तो वो कौन से कलमे? सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। और जब इंसान अल्लाह ताला के कुदरती मनाजर को देखता है तो उसकी तस्बीह बयान करने को दिल चाहता है कि मालिक ने कितना ही खूबसूरत ये मंजर बनाया है, जमीनों आसमान को सजाया है, और ये सारे का सारा रब ताला ने एक इंसान के लिए बनाया है कि वो इनको देखकर रब ताला की तस्बीह बयान करे। तो हम भी रब की तस्बीह बयान करते हैं, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। मेरी जिंदगी का तुझसे ये निजाम चल रहा है, तेरा आस्तां सलामत मेरा काम चल रहा है, तेरा आस्तां सलामत। किसी वक्त या मोहम्मद की सदा को मैं न भूला, किसी वक्त या मोहम्मद की सदा को मैं न भूला, दम नज़ा भी जुबां पर ये कलाम चल रहा है, दम नज़ा भी जुबां पर ये कलाम चल रहा है, तेरा आस्तां सलामत। नहीं अर्श फर्श पर ही तेरी अज़मतों के चर्चे
نہیں عرش و فرش پر ہی تیری عظمتوں کے چرچے، تہ خاک بھی لحد میں تیرا نام چل رہا ہے، تہ خاک بھی لحد میں تیرا نام چل رہا ہے، تیرا آستان سلامت۔ چشتی صاحب کی نظر کہ میرے ہاتھ آ گئی ہے، میرے ہاتھ آ گئی ہے یہ کلید کفر مقصد، میرے ہاتھ آ گئی ہے یہ کلید کفر مقصد، کہ تیرا نام لے رہا ہوں، تیرا نام لے رہا ہوں، میرا کام چل رہا ہے، تیرا نام لے رہا ہوں۔ وہ برابری کا تو نے دیا درس آدمی کو، وہ برابری کا تو نے دیا درس آدمی کو، وہ برابری کا تو نے دیا درس آدمی کو، کہ غلام ناقابل ہے، کہ غلام ناقابل ہے، تو امام چل رہا ہے، کہ غلام ناقابل ہے۔ اور بڑا خوبصورت جناب شریف جماعتی صاحب، مجھے اس قدر جہاں میں نہ قبول عام ملتا، مجھے اس قدر جہاں میں نہ قبول عام ملتا، تیرا نام تیرے نام کے سہارے میرا کام چل رہا ہے، تیرے نام کے سہارے میرا کام چل رہا ہے، تیرا آستان سلامت۔ کڑی دھوپ کے سفر میں نہیں کچھ نصیر کو غم، کڑی دھوپ کے سفر میں نہیں کچھ نصیر کو غم، کڑی دھوپ کے سفر میں نہیں کچھ نصیر کو غم، تیرے سایہ